वाला है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का इरशाद मुबारक है, जिंदगी जीने के दो ही रास्ते हैं, भूल जाओ उन्हें जिनको माफ नहीं कर सकते, और माफ कर दो उन्हें जिनको भूल नहीं सकते। तमाम रिश्तों में सबसे कमजोर रिश्ता तुम्हारे जिस्म और तुम्हारी रूह का है। न जाने किस वक्त और कहां टूट जाए। तुम्हारे जिस्म और तुम्हारी रूह का है, न जाने किस वक्त और कहां टूट जाए। कोई तुमसे रूठ जाए, फिर वही खुद तुमसे मिलने को तरसे, तो उसे कभी खोना मत, क्योंकि वो तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता है। जिससे मोहब्बत की जाए उससे मुकाबला नहीं किया जाता। किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं, बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। तीन इंसान तीन चीजों से महरूम रहेंगे, गुस्से वाला सही फैसले से, झूठा इज्जत से, और जल्दबाज कामयाबी से। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से किसी शख्स ने पूछा, मैं बहुत कोशिश करता हूं कि सुबह नमाज पढ़ूं, मगर उठा नहीं जाता। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ये नींद की वजह नहीं, बल्कि सारे दिन में जो गुनाह तुम करते हो वो तुम्हारी गर्दन में तोक, हाथों में हथकड़ी और पांव में बेड़ियां बांधकर तुम्हें उठने नहीं देते। इतने खुश्क ना बनो कि तोड़ दिए जाओ, और इतने नर्म ना बनो कि नचोड़ दिए जाओ। इतने खुश्क ना बनो कि तोड़ दिए जाओ, और इतने नर्म ना बनो कि नचोड़ दिए जाओ। अगर इतने खुश्क ना बनो कि तोड़ दिए जाओ, और इतने नर्म ना बनो कि नचोड़ दिए जाओ। अगर मोहब्बत उनसे ना मिले जिनसे आप प्यार करते हो, तो फिर मोहब्बत उसको जरूर देना जो आपसे प्यार करते हैं। जो दुख दे उसे छोड़ दो, लेकिन जिसे छोड़ दो उसे दुख मत दो। जरूर देना जो आपसे प्यार करते हैं। जो दुख दे उसे छोड़ दो, लेकिन जिसे छोड़ दो उसे दुख मत दो। जिंदगी के तीन उसूल बना लो, उससे जरूर माफी मांगो जिसे तुम चाहते हो, उसे कभी मत छोड़ो जो तुम्हें चाहता है, उससे कभी कुछ ना छुपाओ जो तुम पर एतबार करता है। चाहते हो उसे कभी मत छोड़ो जो तुम्हें चाहता है, उससे कभी कुछ ना छुपाओ जो तुम पर एतबार करता है। जानवर में ख्वाहिश और फरिश्ते में अक्ल होती है, मगर इंसान में दोनों होती हैं। अगर वो अक्ल दबा ले तो जानवर, अगर ख्वाहिश को दबा ले तो फरिश्ता। फरिश्ते में अक्ल होती है, मगर इंसान में दोनों होती हैं। अगर वो अक्ल दबा ले तो जानवर, अगर ख्वाहिश को दबा ले तो फरिश्ता। नमाज की फिक्र अपने ऊपर फर्ज कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फिक्र से आजाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। अपने कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फिक्र से आजाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। अपने वो नहीं होते जो रोने पर आते हैं, अपने वो होते हैं जो रोने ही नहीं देते। अपने वो नहीं होते जो रोने पर आते हैं, अपने वो होते हैं जो रोने ही नहीं देते। बेवकूफ तरीन इंसान वो है
جو اپنی بد کلامی پر فخر کرتا ہے۔ سختیاں اور پریشانیاں اپنی انتہا پر پہنچ جائیں تب بھی فراخی اور کامیابی کی امید رکھو۔ اس شخص کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرنا چاہے، چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ اس شخص کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرنا چاہے، چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ اس شخص کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرنا چاہے، چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ کامیابی وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں سے تمہارا آرام ختم ہوتا ہے۔ آپ کی عزت نفس کو آپ کے جذبات سے زیادہ مضبوط ہونا چاہیے۔ منافق شخص ہر بھیڑیے کے ساتھ مل کر شکار کرتا ہے اور پھر ہر چرواہے کے ساتھ بیٹھ کر آنسو بھی بہاتا ہے۔ انسان کو بہت زیادہ سمجھدار اور بہت زیادہ بے وقوف بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ دونوں کسی کی بھی نہیں سنتے۔ تنقید اور تلخی چاہے کتنی ہی حق پر کیوں نہ ہو، وہ اصلاح کے لیے کبھی درست ثابت نہیں ہوتی۔ میں باقی لوگوں سے زیادہ ذہین نہیں ہوں، میں بس اپنی مشکلات کے ساتھ باقی لوگوں کی نسبت زیادہ وقت گزارتا ہوں۔ اگر لوگوں کو اپنے قریب رکھنا چاہتے ہیں تو اپنے دکھ ان سے دور رکھیں۔ نیند اور جہالت جتنی گہری ہوگی، جگانے والے پر اتنا ہی غصہ آئے گا۔ خواہشات کو جنون نہ بنائیں، زندگی میں بہت کچھ ایسا ہے جو ہمارے لیے نہیں ہوتا۔ والے پر اتنا ہی غصہ آئے گا۔ خواہشات کو جنون نہ بنائیں، زندگی میں بہت کچھ ایسا ہے جو ہمارے لیے نہیں ہوتا۔ ناکامیوں کی راہ اور اکیلا سفر آپ کو ایسی سرزمین کی طرف لے جاتا ہے جہاں کامیابی چھپی ہوتی ہے۔ زندگی میں خرابی آپ کے اپنے دماغ میں موجود غلطیوں کی وجہ سے آتی ہے، جہاں کامیابی چھپی ہوتی ہے۔ زندگی میں خرابی آپ کے اپنے دماغ میں موجود غلطیوں کی وجہ سے آتی ہے۔ پچھتاوا ایک خراب انڈے کی طرح ہے جو کبھی کبھی جان لیوا بھی ہو سکتا ہے۔ آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سی